बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। कराची मनशियात फरोश खातून अनमोल उर्फ पिंकी का 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड मंजूर। कराची DIG साउथ असद रजा का कहना है कि मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी का 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड मिल गया। DIG साउथ असद रजा के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ अदालत ने मुल्जिमा की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी थी। मुल्जिमा को आज दोबारा जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में पेश किया गया है। उन्हीं ने बताया कि अदालत के रूबरू आज मुल्जिमा के जिस्मानी रिमांड की दोबारा इस्तदा की गई, जिस पर अदालत ने मुल्जिमा का 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। जिस्मानी रिमांड की मंजूरी के बाद पुलिस मुल्जिमा को अदालत से लेकर रवाना हो गई। पुलिस ज़राए का बताना है कि अनमोल उर्फ पिंकी पर माजी में दर्ज मुकदमात की तफसीलात भी इकट्ठी कर ली गई हैं। याद रहे कि कराची में गार्डन पुलिस ने कामयाब कार्रवाई करते हुए मनशियात फरोश खातून को गिरफ्तार किया था। मुल्जिमा के कब्जे से करोड़ों रुपए मालियत की कोकेन और दीगर नशा आवर अशिया बरामद हुई थी। पाकिस्तान को IMF से 1.3 अरब डॉलर मौसूल हो गए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी इलामिये में पाकिस्तान को 1.3 अरब डॉलर मौसूल होने की तस्दीक करते हुए कहा कि मुंतकिली EFF और RSF प्रोग्राम के तहत हुई। पाकिस्तान के मरकजी बैंक का कहना है कि IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 8 मई को तीसरे जायजे की मंजूरी में ये किस्त मुंतकिल करने की मंजूरी दी थी। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए 760 मिलियन SDR की मंजूरी दी है। RSF प्रोग्राम के तहत 154 मिलियन SDR की दूसरी किस्त भी मंजूर कर ली गई। स्टेट बैंक की मजमूई तौर पर 914 मिलियन SDR मौसूल हो गए हैं। मवासला रकम पाकिस्तानी रुपए में नहीं बल्कि ज़र मुबादला ज़खायर में शामिल होगी। ये रकम 15 मई 2026 को खत्म होने वाले हफ्ते के ज़र मुबादला ज़खायर में रकम ज़ाहिर होगी। IMF फंड्स मिलने से पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर को सहारा मिलेगा। मौजूदा प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को मजमूई तौर पर 4.6 अरब डॉलर जारी हो चुके हैं। पाकिस्तान ने सितंबर 2014 में 37 माह के लिए EFF प्रोग्राम लिया था। आज़मीन हज की खिदमत में किसी किस्म की कोताही नहीं की जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ ने मुलाकात की। मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को रवा बरस जारी हज ऑपरेशन के हवाले से इंतज़ामात पर ब्रीफिंग दी गई। शहबाज शरीफ ने कहा कि आज़मीन हज अल्लाह ताला की मेहमान है। सऊदी अरब में पाकिस्तानी हज मिशन की जानिब से इनकी खिदमत और सहूलतों में किसी किस्म की कोताही न की जाए। उन्होंने ये कहा कि आज़मीन हज को एयरपोर्ट पर तमाम सहूलतें फराहम की जाए। बाद अज़ा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से रुकन कौमी असम्बली अब्दुल कादिर गिलानी ने मुलाकात की, जिसमें सियासी अमूर और जनूबी पंजाब के हवाले से जारी तरक्याती मंसूबों पर गुफ्तगू हुई। अब्दुल कादिर गिलानी ने वज़ीर आज़म की क़ियादत में ख़त्ते में अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ की। पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी की कोशिशें मजीद तेज करें। चीनी वज़ीर ख़ारजा। चीनी सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई। गुफ्तगू के दौरान चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा कि पाकिस्तान अब नर-हुर्मुज़ खोलने से मुतालिक मसाइल के हल में किरदार अदा करे। उम्मीद है पाकिस्तान इत्तेमाद के साथ अपनी कोशिशें जारी रखेगा। उन्होंने मजीद कहा कि उम्मीद है कि पाकिस्तान खत्ते में जल्द अमन की बहाली में किरदार अदा करेगा। दूसरी जानिब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। सऊदी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद बिन सलमान और शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने टेलीफोनिक राबते में इलाकाई सलामती और इस्तेहकाम के लिए कोशिशों को मरबूत बनाने पर तबादला ख्याल किया। पाक ऑस्ट्रेलिया सीरीज वाइट बॉल कैंप 15 मई से NCA लाहौर में शुरू होगा। वाइट बॉल कैंप में 28 खिलाड़ी ट्रेनिंग सेशंस और प्रैक्टिस मैचेस में हिस्सा लेंगे, जबकि कैंप 21 मई तक लाहौर में जारी रहेगा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे इंटरनेशनल सीरीज की तैयारी के लिए NCA वाइट बॉल कैंप का इनेकाद किया गया। NCA कोचिंग स्टाफ पाकिस्तान मेंस वाइट बॉल टीम के कोचिंग स्टाफ के साथ मिलकर खिलाड़ियों के साथ काम करेगा। पाकिस्तान अंडर 19 फास्ट बॉलर्स अब्दुल सुबहान और अली रजा भी NCA वाइट बॉल कैंप में शामिल हैं। इलावा अजी, आमिर जमाल, अब्दुल समद, इब्रार अहमद, अहमद दानियाल, आकिफ जावेद और फैसल अकरम, फ़खर जमान, हैदर अली, हमजा नज़र, हारिस रऊफ, हुन्नैन शाह, ख्वाजा मोहम्मद नाफे, मास सदाकत,
مہران، ممتاز اور محمد فائق کیمپ کا حصہ ہوں گے۔ وائٹ بال کیمپ میں محمد حسنین، محمد سلمان مرزا، نسیم شاہ، سعد بیگ، سعد مسعود، صاحبزادہ فرحان، شاداب خان شامل، حسین، سفیان، وکیم اور عثمان خان بھی شریک ہوں گے۔ چولستان میں خشک سالی کے خدشے کے پیش نظر انتظامیہ اور چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ہنگامی اقدامات تیز کر دیے۔ پانی کی فراہمی، مویشیوں کے لیے چارہ اور طبی سہولیات پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ بہاولپور میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں مزید سخت کر دی گئیں۔ پولیس اور انسداد منشیات اداروں نے مختلف علاقوں میں چھاپے مار کر کئی مشتبہ افراد کو گرفتار کیا۔ ایک حالیہ کارروائی میں بہاولپور کے قریب ایک مبینہ منشیات فروش مقابلے کے دوران ہلاک ہوا، جبکہ اس کے ساتھی فرار۔ حکام کے مطابق ملزم سے منشیات اور اسلحہ بھی برآمد ہوا۔ پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کی جانب سے بہاولپور میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے 84 کلو گرام منشیات برآمد کرنے کا دعویٰ، جبکہ سپلائی نیٹ ورک کی تحقیقات جاری کی جانب سے ملک بھر میں منشیات کے خلاف آگاہی مہم اور ادارہ جاتی تعاون بڑھانے پر زور دیا جا رہا ہے۔ بہاولپور سے خبر دیں گے، چولستان ترقیاتی ادارے کے متاثرین اوکاڑا کے حلقہ پٹواری اور گرداور زمین کے ریکارڈ میں خرد برد عروج پر میڈیا پرسن سے گالم گلوچ دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ متاثرین الاٹمنٹ رقبے سے محروم ہوتے جا رہے ہیں۔ پیشہ دکھاؤ اور الاٹ کے مالک بنو کا قانون جاری۔ انتقالیات بہت بڑی رد و بدل کے باوجود اعلیٰ حکام خاموش ہیں۔ پٹواری گرداور، انگوٹھا کسی کا اور نام کسی کا انتقال ہوا پیشے لگانے والے کا، جب انتقال ہوا پیسہ لگانے والے کا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون نافذ اور اعلیٰ حکام رہے خاموش۔ متاثرین اوکاڑا اعلیٰ حکام سے انصاف کے منتظر ہیں۔ آج بہاولپور کی چند خبروں پر روشنی۔ بہاولپور میں زمینوں کے ریکارڈ کی ڈیجیٹلائزیشن کا منصوبہ تیزی سے مکمل ہونے کے قریب پہنچ گیا۔ کمشنر بہاولپور کے مطابق اس سے ریونیو نظام میں شفافیت بڑھے گی، عوام کو جلد سہولیات ملے گی۔ بہاولپور میں جائیداد کے شعبے میں متعلق اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جہاں FDR میں پنجاب کے چند شہروں کے ساتھ بہاولپور میں بھی پراپرٹی ویلیویشن ریٹس میں کمی کی ہے، جس سے خرید و فروخت کے معاملات متاثر ہو سکتے ہیں۔ پنجاب حکومت نے بہاولپور میں الیکٹرک بس سروس کے منصوبے کو مزید فعال کرنے کا اعلان کیا۔ اس منصوبے کا مقصد شہریوں کو جدید اور ماحول دوست سفری سہولت فراہم کرنا۔ ٹرک نمبر DB93 میں پانی کے تنازع پر حملے کے مقدمے میں 40 افراد کے خلاف کیس درج کیا۔ پولیس کی کارروائیاں جاری، جبکہ علاقے میں سیکیورٹی سخت کر دی۔ حاصل پور شہر کے لیے 6.8 ارب روپے کی ترقیاتی منصوبے کا اعلان کیا، جس میں سڑکیں، نکاسی آب اور شہری سہولیات شامل۔ مقامی انتظامیہ کی جانب سے پارک سے صفائی اور شہری خوبصورتی کے مختلف منصوبوں پر بھی کام جاری ہے۔ المزمل ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز، جو نام ہے اعتماد کا، ہمارا کام ہی ہماری پہچان ہے۔ ہم گھر، اپارٹمنٹس، رہائشی اور کمرشل پلاٹس اور پلازا کرائے پر لینے دینے اور خرید و فروخت کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈیفنس لاہور کے علاوہ DH بہاولپور، ملتان، کوئٹہ، پشاور اور گجرانوالہ میں ہم اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں، اور DH لاہور کے گرد و نواح میں تمام بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور ٹاؤنز میں ہم آپ کو بہترین سرمایہ کاری فراہم کرتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ اگر آپ بھی ان سہولیات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ CEO میاں محمد عباس 0321 777 ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد نواز 0300 4313 ڈائریکٹر میاں وقاص فاروق 0327 6999989 سیلز ایگزیکٹو ہاؤس سیل پرچیز اینڈ رینٹ چودھری بابر ندیم 0304 8166 مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں ٹوڈے نیوز۔